बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं उर्दू एस्ट्रोलॉजी और मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर अलमास यूनुस। आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं ज़ायजा इमरान खान को और देखेंगे कि इमरान खान का माहाना ज़ायजा क्या कहता है। 2026 के साल में अप्रैल का महीना खान साहब के लिए कैसा रहने वाला है, इन तमाम चीज़ों को बड़ी तफसील के साथ शेयर करूंगी। इस पूरे माह में खान साहब के लिहाज से और पार्टी के लिहाज से कौन से मेजर इवेंट हो रहे हैं उनको तफसील के साथ आपको बताऊंगी। तो पढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। इससे पहले कि मैं वीडियो का आगाज करूं, जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आप लोगों को रिसीव हो सके। अगर आप भी अपना ज़ायजा बनवाना चाहते हैं, किसी भी चीज़ की रहनुमाई हासिल करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर मेरे नंबर मौजूद हैं, इन पर मेरे से रब्ता कर सकते हैं। बहुत ही मुनासिब सी फीस के साथ मुकम्मल रहनुमाई दी जाती है। तो बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो इस सबसे पहले आपको बताती चलूँ कि इमरान खान साहब के ज़ायजे में बहुत सारी चीज़ें मैं हमेशा आप लोगों के साथ शेयर करती रही हूँ। इस वक्त ज़ायजा उनका बहुत इम्पोर्टेंट इसलिए भी है कि उनकी पार्टी की तरफ से कॉल दी गई है और देखते हैं कि इस वक्त सियारगान की रोशनी में हमें वो कैसी नजर आती है। सबसे पहले तो देखें ना कि इस माह में हमें बहुत बड़े बड़े इवेंट दिखाई देते हैं। बिलखसूस अदलिया की तरफ से खान साहब के लिए बहुत चीज़ें एक्टिव हैं। खान साहब के ना मेजर 4 हाउसेस एक्टिव हैं जिनमें मुखालिफिन, जेल, कोर्ट केस और हेल्थ, ये जो हाउसेस हैं वो बहुत ही प्रोमिनेंट इस दफ़ा दिखाई दे रहे हैं। इनको अगर हम देखते हैं तो इस मंथ में मुझे जो ज़ायजे को जब मैं देखती हूँ, ज़ाहिर 6 हाउस में वीनस बैठा है कोर्ट केसेस की तरफ से, मुझे लगता है कि एक बड़ा रिलीफ मिलेगा। कोई खान साहब की जमानत के चांसेस मौजूद हैं, रिलीफ मिल सकता है, केस में एक नया मोड़ आ सकता है, कोई जमानत हो सकती है या कोई केस खारिज किया जा सकता है। यानी कि अदलिया की तरफ से खान साहब के केसेस में एक ट्विस्ट आता मैं देख रही हूँ इस मंथ में। और दूसरी जो अहम चीज देख रही हूँ, खान पार्टी को ले लें या खान साहब को ले लें, हुकूमत के साथ कुछ खुफिया मुज़ाकरात देख रही हूँ। मैं ये नहीं कह रही कि मुज़ाकरात कामयाब होंगे। हिडन हाउस खान साहब का बहुत प्रोमिनेंट है, फुली एक्टिव है। मैंने ये नहीं कहा मुज़ाकरात कामयाब होंगे, लेकिन मैं खुफिया तौर पर मुज़ाकरात देख रही हूँ, ये बात ज़हन में रखें। अब इस वक्त पार्टी की बात की जाना है तो पार्टी का शिराजा हमेशा की तरफ बिखरता दिखाई दे रहा है। पार्टी जो है उसमें एक बड़ा इख्तलाफ नजर आ रहा है, इख्तलाफ राय हो सकती है। कुछ लोग इस वक्त साथ छोड़ जाएंगे, पार्टी को छोड़ जाएंगे, इस तरह की कुछ चीज़ें और कुछ इवेंट होते हैं। लेकिन हमेशा मैं आप लोगों को बताती हूँ, बहुत सारे लोग ने पार्टी को छोड़ दिया, पार्टी चलती रही, पार्टी ख़त्म नहीं हुई। तो यहाँ पर जो लोग छोड़ के जाएंगे उनका अपना मुस्तकबिल क्या है वो आपको पता है, जिस तरह पीछे वाले लोगों ने छोड़ा और वो मुस्तकबिल रहा। तो इस वक्त फिलहाल कुछ ना कुछ चीज़ें नेगेटिव भी होंगी, लेकिन सबसे पॉजिटिव बात है, चाहे लोग पार्टी को छोड़ दें, नए लोग अपनाएं, जो भी हो, इस वक्त सियासी तौर पर मैं खान साहब की ताकत को पहले से ज़्यादा बढ़ता हुआ देख रही हूँ। ये वक्त खान साहब का दोबारा इक़्तिदार की तरफ वापसी का एक स्टेप है। सियासी तौर पर उनकी पोजीशन मजबूत हो रही है और यहाँ पर बैकडोर मुज़ाकरात भी चल रहे हैं, लेकिन चूंकि सराफा योग बन रहा है जिसकी वजह से मौका मुझे लगता है हाथ से निकल जाएगा, डील नहीं होगी या टूट जाएगी। होकर भी या सियासी मौका खान साहब को मिलने वाला था जो कि इस वक्त मिस हो जाना है, क्योंकि सराफा योग है। कहीं ना कहीं कुछ ऐसी चीजें होनी है जिसकी वजह से ये मौका हाथ से निकल जाना है। लेकिन फिर भी खान साहब की अवामी सपोर्ट यहाँ पर मैं बढ़ती देख रही हूँ। और अगर इस मंथ के आखिर तक जाते हैं, यानी कि लास्ट वीक जो मंथ का है, उसमें मुझे लगता है कि सियासी तौर पर कुछ बेहतरियां आएंगी।
ابھی فی الحال مذاکرات اتنے کامیاب نہیں رہنے والے ہیں، موقع ہاتھ سے نکلنے والے ہیں، لیکن اوور آل اگر ہم ان چیزوں کو دیکھیں تو مجھے لگتا ہے کہ خان صاحب کے ہاتھ میں اچھے مواقع آنے والے ہیں۔ سیاسی طور پر خان صاحب پہلے سے زیادہ مستحکم نظر آ رہے ہیں، اور ایک چیز اس منتھ میں بہت پرومیننٹ نظر آئی ہے، کیونکہ مخالفین اس منتھ میں ایکٹیو رہیں گے، وہ اپنے تمام حربے استعمال کریں گے۔ خان صاحب کے خلاف کوئی بڑی سازش کی جائے گی یا پارٹی کے خلاف کسی قسم کی کوئی سازش کی جائے گی، لیکن یہ بات ہے کہ وہ سازش میں نہ تو یہ کامیاب ہوں گے اور ایکسپوز بھی جلدی ہو جائیں گے۔ جو سازش کرے گا، پلاننگ کرے گا، وہ جلدی ایکسپوز ہو جائے گا، جو کہ ان کے لیے ایک لحاظ سے نیگیٹو بھی چیز ہے۔ تو ان کو سمجھنا چاہیے، مخالفین کو ہمیشہ میں بتاتی ہوں کہ خان صاحب کے ذائچے میں یہ یوگ ہیں جو ان کو پرومیننٹ بناتے ہیں دوسرے لوگوں کی نسبت۔ تو جب بھی کوئی چیزیں یا کوئی ایونٹ ہوتے ہیں تو وہ خان صاحب کوئی بھی ان کے خلاف سازش کرتے ہیں، پروپوگنڈا کرتے ہیں، تو جلدی ایکسپوز ہو جاتے ہیں۔ تو اس وقت بھی مجھے اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ نظر آ رہی ہیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں ہیلتھ کے لحاظ سے، یہ ماہ خان صاحب کا صحت کے لحاظ سے تھوڑا سا ڈسٹربنس والا ہے۔ کیوں ڈسٹربنس ہے؟ کیونکہ خان صاحب کی نیند پوری نہیں ہو پا رہی، نیند کی کمی ہے، خان صاحب کو پراپر نیند لینی چاہیے ہے، لیکن چونکہ ان کو ڈسٹرب کیا جائے گا، ان کا ذہنی سکون خراب کرنے کی کوشش کی جائے گی، جس کی وجہ سے وہ پراپر نیند نہیں لے پائیں گے، اور اس نیند نہ لینے کی وجہ سے سب سے پہلے تو مجھے بلڈ پریشر کا ایشو دکھائی دیتا ہے، بی پی سے ریلیٹڈ مسائل آ سکتے ہیں، اور جو دوسرا ہے ایک ڈائٹ پراپر طریقے سے نہیں لی جائے گی، ڈائجیشن کا مسئلہ بھی دکھائی دیتا ہے، اور سب سے بڑی بات خان صاحب کی لیگ میں یا کمر میں کسی قسم کا کوئی پرابلم آ سکتا ہے۔ الحمدللہ جو آنکھوں کے لحاظ سے پرابلم تھا اس منتھ میں مجھے وہ کافی حد تک کور ہوتا دکھائی دیتا ہے، جب بہت سارے لوگ پریشان تھے کہ خان صاحب کی بینائی چلی گئی ہے، خان صاحب کی بینائی چلی گئی ہے۔ میں نے آپ لوگوں کو واضح الفاظ میں کہا تھا کہ خان صاحب کی بینائی بالکل ختم نہیں ہو رہی ہے، ہاں ان کو مسئلہ ہے، اس وقت ان کو ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے۔ تو آپ لوگ پریشان نہ ہو، کیونکہ ظاہر ہے ان کے چاہنے والے بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں، میں خود بھی پریشان ہوتی ہوں، ظاہر ہے میرا ملک ہے، ملک کے لیڈران ہیں اور سب لوگ ہمارے اپنے ہیں۔ تو خان صاحب کی تو فین فالوئنگ بہت زیادہ، اور مجھے سب سے زیادہ ان کی فین فالوئنگ کے ہی میسیجز ریسیو ہوتے ہیں، تو وہ سب لوگ پریشان تھے۔ اسے بھی کہا تھا کہ دعا کریں، فی الحال مجھے بینائی جو ہے مکمل طور پر ختم ہوتی دکھائی نہیں دے رہی، یہ افواہیں ہیں، ان کو ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے، ٹریٹمنٹ ہوگا بہتری آ جائے گی۔ تو وہی ہوا، الحمدللہ کافی حد تک بہتری آ چکی ہے۔ ظاہر سی بات ہے جب ایک ایشو بنتا ہے وہ اپنا کچھ نہ کچھ تو وہ سمپٹمس چھوڑ کے جاتا ہے، لیکن اگر بنانے کی کوشش کی گئی تھی تو کہاں تک ان کو کامیابی ملی یہ آپ دیکھیں۔ میں نے آپ کو واضح طور پر کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی سپورٹ حاصل ہے خان صاحب کے ذائچے میں، ان کو کچھ نہیں ہوگا۔ تو اس وقت بھی ان کا سب سے مین ایشو مجھے نیند کی ڈسٹربنس نظر آتی ہے، ڈائجیشن سسٹم ڈسٹرب ہے، اور تھوڑا سا اس وقت جو ہے نا ان کی لیگ اور بیک اس سے ریلیٹڈ کوئی مسئلہ نظر آتا ہے۔ باقی سب چیزیں بہتر ہیں الحمدللہ، اور انشاءاللہ یہ منتھ خان صاحب کے لیے کافی پازیٹیو ثابت ہوگا، اور فیوچر میں ان کے لیے ایک پازیٹیو سٹیپ بھی ثابت ہوگا۔ تو یہ ایک مختصر سی ویڈیو تھی جس میں نے ماہانہ ذائچے کو بڑی تفصیل کے ساتھ شیئر کیا۔ اس مختصر سی ویڈیو کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گی، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا، اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔